मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसका नाम आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। ये एक ऐसा मुल्क है जिसे एक बच्चे ने अपनी माँ की मौत के बाद बनाया। शायद बहुत से लोग इस बात को मजाक समझें, मगर ये वो मुल्क है जो जहाँ चाहता है अपना कब्ज़ा जमा लेता है, मगर दुनिया के छोटे तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। सबसे पहले एक बेडरूम से शुरू होने वाली इस मुल्क की कहानी आज अपने अरूज पर है और ये एक मुल्क का दर्जा रखता है। मगर वो मुल्क जिसे कोई नहीं मानता, वो लड़का जो कभी खुद अखबार बनाता और बेचता था, इस मुल्क का बादशाह कैसे बना? वो कौन था? इस मुल्क की दिलचस्प कहानी कब से शुरू हुई? सवाल बहुत हैं, मगर जवाब सिर्फ एक, इस मुल्क का वजूद है। आज हम आपको ले जाने वाले हैं किंगडम ऑफ तालोसा की सैर पर, जहां हर चीज़ डिफरेंट है। आज हम आपको इस मुल्क के बारे में बताएंगे वो दिलचस्प हक़ाइक़ और मज़ेदार बातें जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आपका ताल्लुक़ दुनिया के कौन से मुल्क से है और कि आपने आज से पहले इस मुल्क का नाम सुना था। अगर सुना था तो कमेंट सेक्शन में लाजमी मेंशन करें और हमें बताएं कि हम मज़ीद ऐसे ममालिक की वीडियो आपके लिए लाते रहें। क्या आपको ऐसी वीडियोस पसंद आ रही हैं? दोस्तों, तालोसा, जिसे किंगडम ऑफ तालोसा के नाम से जाना जाता है, इब्तदाई मैक्रोनेशंस में से एक है जो 1979 में मिल्वॉकी के 14 साला रॉबर्ट बैन मेडिसन ने कायम की थी और इसे पहले अपने बेडरूम तक महदूद रखा। इसने ये नाम दरियाफ्त करने के बाद अपनाया। इस लफ्ज़ का मतलब फ़ेनिशियन ज़बान में घर के अंदर है। इस तरह पहले मंसूबों के साथ ये अब तक बरकरार है। 1990 की दहाई के आखिर में इसके इंटरनेट और मीडिया की नुमाइश ने बाद के दीगर मैक्रोनेशंस की ज़ाहरी शक्ल में अहम किरदार अदा किया। इस मुल्क ने ज़मीन पर मौजूद कई जगहों को अपने इलाके के तौर पर बयान किया है। ख़ास तौर पर मिल्वॉकी का एक हिस्सा इसमें शामिल है जिसे ग्रेटर तालोसन एरिया कहते हैं। ताहम ऐसा कोई दावा अक़वाम मुत्तहिदा या किसी भी कौम की तरफ से तस्लीम शुदा नहीं है। 23 जून 2016 तक यहाँ फ़ाल शहरियों की तादाद 213 अफराद बताई जाती थी, जो बाद में बढ़ी भी, मगर इनमें वो लोग भी शामिल थे जो मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर शहरी नहीं रहे। तलोसा का मौजूदा बादशाह जॉन विली है। तख्त के जानशीन तलोसा के मौजूदा किंग के बच्चे होते हैं। दोस्तों, मेडिसन अपनी जवानी और कॉलेज के सालों में तलोसा को एक मुल्क के तौर पर बरकरार रखे हुए था। उस वक्त के दौरान तकरीबन 40 दूसरे लोगों ने तलोसा में शमूलियत अख्तियार की। ज़्यादातर मिल्वॉकी इलाके में रहने वाले थे, लेकिन यूरोप में मेडिसन के कई दोस्तों और जानने वालों समेत बहुत से लोगों ने इस मुल्क में शमूलियत अख्तियार की। पहले जमहूरी इंतखाबात 1981 में यहाँ हुए और तलोसा 1985 में आइनी बादशाहत बन गया। रॉबर्ट मेडिसन और दीगर शायकीन ने तलोसान सकाफत को कई सालों में तैयार किया। 1980 में मेडिसन की तरफ से बनाई गई तलोसान ज़बान 35,000 अल्फाज से जुड़ी हुई है, जो 1,21,000 अख़ज़ करदा अल्फाज का दावा करती है, जिसमें एक लफ्ज़ फैशदा भी शामिल है, जिसका मतलब है पहली नज़र में मोहब्बत। एबा वीला, जिसे एबा बवील भी कहा जाता है, मौजूदा तलोसान दारुल हुकूमत है। इसके बारे में बहुत से मुख्तलिफ दिलचस्प हक़ाइक़ भी हैं। कई लोगों का मानना है कि यह मुस्तकिल दारुल हुकूमत नहीं है, अगरचे इसे वाज़ेह तौर पर दारुल हुकूमत के तौर पर मुंतखब भी किया गया था। जदीद तोलोसियन बाज़ औक़ात इस बात की निशानदेही करते हैं कि ये कौम खुद एक सिटी स्टेट है, यानी कि इसका कोई दारुल हुकूमत नहीं है। इस मुल्क की कहानी का आगाज़ होता है उस वक्त से जब मेडिसन की मां का इंतकाल हो जाता है और ये शदीद गम में डूब जाता है। ये 20 सितंबर 1979 में एक रियासत की बुनियाद रखता है। ये बात आपको हैरान कर देगी कि इसने ये रियासत
اپنے بیڈ روم اور گھر کو لے کر بنائی۔ یہ جوانی میں خود ہاتھ سے لکھے ہوئے اخبارات بیچتا تھا۔ اس کی قسمت دیکھتے ہی دیکھتے بدل گئی۔ لوگ اس کے ساتھ جڑنا شروع ہوئے اور اس کی کمیونٹی میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا، جس میں زیادہ تر اس کے رشتہ دار شامل تھے۔ اس نے اپنا جھنڈا اور قومی نشان بھی ڈیزائن کروا لیا۔ اس ملک کے بارے میں دنیا کو اس وقت سب سے پہلے پتہ چلا جب نیو یارک ٹائمز میں اس ملک کے بارے میں کہانیاں شائع ہونے لگیں، جو کہ امریکہ کے مشہور ترین اخبارات میں سے ایک ہے۔ اس کے نتیجے میں کئی نئے شہری تولوسا میں شامل ہوئے اور میڈیسن نے یہ دعویٰ کرنا شروع کر دیا کہ وہ ایک مائکرونیشین اصلاح کا موجد تھا۔ یہاں نئے شہریوں کا داخلہ انٹرنیٹ کے ذریعے ہونے لگا اور اس مملکت کے بارے میں جوش و خروش مزید بڑھنے لگا۔ یہی سب میڈیسن چاہتا تھا۔ دوستو، 2000 کی دہائی کے اول میں اس مملکت کے کچھ ممبران نے میڈیسن اور اس کی حمایت کرنے والے شہریوں کی اکثریت کو ناقابل برداشت سمجھی اور خود مختار قرار دے دیا۔ کرسٹوفر گروبر کی قیادت میں انہوں نے 1 جون 2004 کو علیحدگی پسند جمہوریہ تولوسا تشکیل دے دی۔ اگرچہ جمہوریہ تولوسا کو بادشاہت نے سرکاری طور پر تسلیم نہیں کیا، دونوں حمایتوں کے درمیان دوستی اور تعاون کے معاہدے پر دستخط ہوئے اور دونوں پھر سے ایک ہو گئے۔ دوستو، تولوسا اپنے آپ کو ایک دنیا کی مکمل قوم سمجھتا ہے اور اپنے آپ کو مائکرونیشین نہیں بتاتا۔ اگرچہ مائکرونیشین کی حیثیت سے تولوسا کی تاریخ طویل اور ممتاز ہے۔ دوستو، تولوسا فوجی سروسز کی حمایت کرتا ہے۔ عام طور پر بادشاہ مسلح فوج کا کمانڈر ہوتا ہے، لیکن اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو فوجی رہنما اور وزیر دفاع کے مشورے پر ولی عہد کی پیروی ہوتی ہے۔ عظیم جھیلوں کے علاقے میں تولوسا کا مقام اکثر تیزی سے بدلتا ہوا موسم رکھتا ہے، جس سے ایک مرطوب براعظمی آب و ہوا پیدا ہوتی ہے، جس میں سرد ہوا، برفیلی سردیاں اور بہت گرم مرطوب گرمیاں ہوتی ہیں۔ سال کا گرم ترین مہینہ جولائی کا مہینہ ہوتا ہے۔ یہ کوزمبری کا چھوٹا سا جزیرہ جو سینٹ مالو فرانس کے ساحل پر واقع ہے۔ 1992 میں اس جزیرے کے دورے کے دوران کنگ رابرٹ اول نے اسے تولوسا کا حصہ قرار دیا تھا۔ اس جزیرے پر رابرٹ نے 1886 میں واپس آ کر فرانسیسی فوجوں کے نصب کردہ خاردار ٹیکنالوجی کو شکست دے دی اور یہ جزیرہ 1996 میں تولوسا کا 7واں بڑا صوبہ بن گیا۔ دوستو، تولوسا کی فی مشیت نہیں ہے، تاہم سیاسی جماعتوں اور مختلف سینیٹرز کو ان کی سیٹیں قبول کرنے کے لیے تھوڑی سی فیس ادا کرنی پڑتی ہے، جن کے لیے وہ منتخب ہوئی ہیں۔ مزید رضاکارانہ ٹیکس یا ڈاک ٹکٹوں اور سکوں کی فروخت سے خزانے کے لیے رقم اکٹھی کی جاتی ہے۔ یہاں تولوسا کی بادشاہت بنیادی طور پر ایک آئینی بادشاہت ہے۔ اس طرح یہ ایک یک طرفہ ریاست ہے۔ کنگ جان ریاست کے سربراہ ہیں۔ یہاں 30 نومبر 1987 کو قائم ہونے والی رائل تولوسن بحریہ 3 فوجی خدمات میں سب سے پرانی بحریہ ہے۔ تولوسا دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس نے زمین پر موجود کئی حصوں کو اپنی مالکیت ظاہر کیا ہے۔ اس ملک کی ٹوٹل پاپولیشن 255 افراد پر مشتمل ہے، جبکہ ٹوٹل ایریا 13 مربع کلومیٹر ہے۔ اس ملک کی ٹوٹل جی ڈی پی $842 ہے۔ یہاں استعمال ہونے والی کرنسی تولوسان لیوس ہے۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔